अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुनैद जावेद। एक बड़ी खबर है और ये है कि वफाकी काबीना की जानिब से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर अब हतमी तौर पर पाबंदी लगा दी गई है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अब ना कोई एक्टिविटी कर सकती है, ना कोई जलसे जुलूस निकाल सकती है, ना कोई कॉर्नर मीटिंग कर सकती है। अगर ऐसा हुआ तो कानून हरकत में आएगा और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो कारकुनान हैं, जो रहनुमा हैं, उनको जो है वो एफआईआरों का भी सामना करना पड़ सकता है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर यह पाबंदी पहली मर्तबा नहीं लगी, इससे कबल भी सन 2021 में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी आयद की गई थी और वफाकी काबीना ने यह फैसला किया था कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो कि अपनी एक्टिविटीज़ को जारी रखती है और उन एक्टिविटीज़ से जो है वो नुक्स अमन का ख़तरा भी रहता है, तो लिहाजा उस पर पाबंदी लगा दी जाए। और फिर 2021 में भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी आयद हो चुकी है। फिर मुज़ाकरात के बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर से पाबंदी हटाई गई और उनको सियासी एक्टिविटीज़ के लिए इजाज़त दी गई। लेकिन अब एक मरतबा फिर सन 2025 में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर एक कड़ा वक्त चल रहा है, क्योंकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से रियासती रिट को चैलेंज किया गया था, जिसके बाद एक बड़ा फैसला अब आप लोगों के सामने है। इस पाबंदी से मुताल्लिक कानूनी माहिरीन क्या राय रखते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सैयद शराज अली रिजवी साहब। शराज अली रिजवी साहब, ये बताइएगा कि पहले भी पाबंदी लग चुकी है, एक मरतबा फिर पाबंदी लगी है, क्या इस मर्तबा भी हुकूमत इनको बहाल कर सकती है और क्या हुकूमत के पास ये इख्तियार होता है कि वो किसी भी सियासी जमात के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करे और उसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई करके उसकी एक्टिविटीज़ पर पाबंदी लगा दे, और ना सिर्फ एक्टिविटीज़ पर बल्कि पूरी सियासी जमात पर या मजहबी जमात पर ही पाबंदी लगा दे? थोड़ी सी रोशनी डालिएगा। ये जो मामला है ये 2021 में भी पेश आया था और उस वक्त की जो फेडरल गवर्नमेंट थी उन्होंने अपना प्रोग्रेटिव इस्तेमाल किए हुए काबीना में समरी रखी थी और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को फोर्थ शेड्यूल एटीए यानी कि एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 के अंदर उस की तमाम तर एक्टिविटीज़, उसके कारकुनान, उसके रहनुमाओं के ख़िलाफ़ एफ़आईआरें दर्ज करवाई गई थी। ये अप्रैल 2021 के अंदर एफ़आईआर्स होना शुरू हुई थी, जबकि नवंबर के अंदर फेडरल गवर्नमेंट ने अपना प्रोग्रेटिव इस्तेमाल करते हुए वो तमाम जो भी समरी इन्होंने दी थी बैंड की तरफ ले जाने के लिए किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को, जो कि उस वक्त तहरीक लब्बैक थी, वो रिज़ॉल्व कर दी थी। उस वक्त जो प्रोविज़न इस्तेमाल किया गया था वो एंटी टेररिज्म एक्ट का शेड्यूल 4 था, जो 11EE कंसिडर किया जाता है। और 11EE का जो मामला है उसमें सेक्टेरियन या टेररिज्म जो इस्तिला ली जाती है वो ग्रुप्स या कोई भी ऐसी चीज़ जो स्टेट से आप जब लड़ने पे आ जाएं तो उसको कंसिडर किया जाता है। जबकि इस दफ़ा इस मामले में 11B का इस्तेमाल मेरे इल्म में आया है और 11B का मतलब ये है कि फेडरल गवर्नमेंट अपने प्रोग्रेटिव पावर्स इस्तेमाल करते हुए काबीना में समरी देगी, जो कि तो ऐसी सूरत में जो एक पॉलिटिकल पार्टी है उसको बैंड की तरफ लेके जाया जा सकता है और उसके कारकुनान रहनुमाओं के ख़िलाफ़ एफ़आईआर हो सकती हैं। और इन केस ऑफ डेथ अगर ये चीज़ ऑफिशियल गज़ट के ज़रिए डिक्लेयर हो जाती है तो वो तमाम लोग जो टीएलपी के प्लेटफॉर्म से पार्लियामेंट में हैं वो जो हैं उनको बिल्कुल भी किसी कतई तौर पे पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं समझा जा सकता। और माजी में ये भी देखने में आया है कि जब शेड्यूल 4 या 11B या इस तरीके से बैंड लगाए जाते हैं तो ऐसी सूरत में जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो अपने नाम तब्दील करके इलेक्शन कमीशन में अपना इंदराज करवाती हैं ताकि वो इलेक्शन के अहल हों। जबकि इसमें अगर रेट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट के ज़रिए देखा जाए तो जो नामज़द
FIR میں رہنما ہوں گے جو کہ پروونشل یا فیڈرل گورنمنٹ کا حصہ ہوں گے، وہ اس بات کے پابند ہوں گے کہ وہ بالکل بھی پارلیمنٹ کا حصہ نہیں رہیں گے، اور مزید اس میں معاملہ یہ ہے کہ اگر ان کیس آگے بھی یہی صورتحال رہتی ہے تو وہ TLP کے پلیٹ فارم سے کانٹیسٹ نہیں لڑ سکتے۔ ماضی میں یہ بھی دیکھنے میں آیا تھا 2021 میں کہ جب فیڈرل گورنمنٹ نے پروگریٹو اپنا لیا تھا تو اس دوران تحریک لبیک اور اسٹیٹ کے درمیان چیزیں طے پا گئی تھیں، اور یہ یقین دہانی دلوائی گئی تھی کہ کوئی ایسی صورتحال اب جو پیچھے ہو چکی ہے وہ آگے نہیں ہوگی، جیسے کہ پرتشدد واقعات جو ہیں وہ ایک آگے چلے جاتے ہیں، اور اس میں پولیس والوں کی بھی اموات ہوتی ہیں اور سویلینز کی بھی ہوتی ہیں، اور جو سرکاری املاک ہیں اس کا بھی نقصان ہوتا ہے۔ اس کو اس حیثیت سے دیکھا جاتا ہے کہ آپ ایک ایز اے پولیٹیکل پارٹی بالکل اسٹیٹ سے فائٹ پہ آ گئے اور کسی صورتحال میں بھی آپ پیچھے نہیں ہو رہے۔ لیکن اس وقت کی جو گورنمنٹ تھی اور تحریک لبیک کے درمیان جو ڈائلاگ ہوا تھا، وہ اس ڈائلاگ کی صورت میں نومبر میں جو انہوں نے آفیشیل گزٹ شیڈیول 4 میں تحریک لبیک کو واضح کر دیا تھا، اور اس میں ڈکلیئر ہو گیا تھا کہ یہ شیڈیول 4 اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے اندر ان تمام لوگوں کا اندراج ہے، اور وہ تمام FIR اس ہی حساب سے ہوئی تھیں، اور آفٹر دا ڈائلاگ ریزالو جب معاملہ ہوا تھا تو وہ تمام FIR ختم ہو گئی تھیں، اور وہ تمام لوگ جو اس میں گرفتار تھے، وہ جو نامزد تھے، وہ پھر ریلیز ہوئے تھے۔ اس دفعہ بھی جو صورتحال تشدد اور چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں تھرو میڈیا یا تھرو جو گورنمنٹ کا پوائنٹ آف ویو ہے یا جو فیکٹس آ رہے ہیں، اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے فیڈرل گورنمنٹ کا یہ پاور ہے کہ وہ یہ یوز کر سکتی ہے، اور اس میں تحریک لبیک جو ہے وہ اس کا بھی ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہی جو ہے وہ دیکھا جائے گا کہ کیا وہ جو ہے اس بات کو جو ماضی میں بھی اس چیز کی انہوں نے وضاحت کی تھی کہ یہ چیزیں دوبارہ ریپیٹ نہیں ہوں گی، کیا اس دفعہ بھی ان چیزوں کو ریزالو کی طرف لے کے جایا جائے گا، یا یہ معاملہ اس دفعہ چلے گا، ٹرائل کورٹس میں آئے گا، پروسیڈنگز ہوں گی۔ بصورت دیگر تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ اہل نہیں ہوگی نیکسٹ فورم پہ، یعنی کہ نیکسٹ جو بھی ہمارے الیکشنز پاکستان کے اندر ہوتے ہیں اس میں کانٹیسٹ کرنے کی۔ صرف ایک ہی صورت ہوگی، وہ صورت یہ ہوگی کہ اگر یہ معاملہ بینڈ کا ریزالو نہیں ہوتا فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے، تو وہ کسی اور نئے نام سے اپنا الیکشن کمیشن میں اندراج کروا سکتے ہیں اور الیکشن کا حصہ بن سکتے ہیں۔ شراز علی رضوی صاحب، بہت بہت شکریہ جنید جاوید آفیشیل کو وقت دینے کے لیے، بہت ہی تفصیل سے بتا رہے تھے۔ ممکنہ طور پر اگر مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھا جاتا ہے اور حکومتی ارکان کو، اسٹیٹ کو اس بات پر یقین دلا دیا جاتا ہے کہ آئندہ سے کسی بھی قسم کے کوئی نقص امن کا خطرہ تحریک لبیک پاکستان نہیں بنے گی، تو ہو سکتا ہے کہ حکومت کی جو پالیسیز ہیں وہ تبدیل ہو جائے، حکومت کا فیصلہ تبدیل ہو جائے، اور ایک مرتبہ پھر تحریک لبیک پاکستان کو سیاست کرنے کی جو ہے وہ اجازت مل جائے۔ لیکن سیاست کرنے کی اجازت تمام ہی سیاسی جماعتوں کو اس وقت حاصل ہے۔ اگر کوئی مزاحمت کرے گا، کوئی نقص امن کا خطرہ بنے گا، کوئی شہر کے، ملک کے امن کو تباہ کرنے کی کوشش کرے گا، تو اس کے خلاف ریاست ضرور حرکت میں آئے گی۔ میری یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ضرور میرے اس یوٹیوب چینل کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنے بھائی جنید جاوید کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔